खुशामदीद कहते हैं आपको आपके चैनल खौफसान 555 में। उम्मीद करते हैं कि तमाम नाजरीन खुश होंगे और आफियत से होंगे। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ, जो इंतहाई मेहरबान और बड़ी बुजुर्गी वाला है। आप सबसे गुजारिश है कि कहानी को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि ये कहानी एक सच्ची कहानी है जो कि कराची के एयरपोर्ट पर पेश आई। ये कहानी हमसे अरसलान साहब अपनी ज़ुबानी पेश कर रहे हैं। चलिए आइए सुनते हैं अरसलान साहब की ज़ुबानी इनकी हकीकत भरी खौफनाक कहानी। कराची का जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमेशा की तरह रात गई भी रोशन था, मगर इस रात एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। घड़ी रात के 2:40 बजा रही थी। वो वक्त जब फ्लाइट्स का रश कम होता है, लॉजेस तकरीबन खाली और एयरपोर्ट की लंबी शीशे वाली राहदारियों में हवा की सीटी की सी आवाज़ सुनाई दे रही थी। इन्हीं सुनसान गुजरगाहों में दो दोस्त अरसलान और हमजा आए हुए थे। अरसलान 2 घंटे पहले ही कतर से पहुंचा था, मगर मौसम की खराबी के बाइस इसका सामान अब तक नहीं आया था। दोनों दोस्त सामान के आने का इंतजार करते हुए खाली बेंचेस के करीब आ गए थे। अरसलान का चेहरा थका हुआ था। वो एक बेंच पर बैठते ही लंबी सांस लेता है। हमजा कहता है कि यार, कराची वापस आते ही लिटरली तुम्हारा नसीब ही खराब हो गया है और सामान भी लेट। अरसलान आह भरता है, बस दुआ कर आज ही मिल जाए, थकन से बुरा हाल है। इसी दौरान अरसलान की नज़र कुछ फासले पर पड़ती है। एक औरत बेंच पर बैठी है, सफ़ेद कफन में लिपटी हुई। अरसलान का दिल एक लम्हे को रुक जाता है। वो बताता है कि वो औरत बिल्कुल साकिन, झुकी हुई, जैसे कुछ देख रही हो। पहले तो इसे ऐसे लगा कि कोई खातून ने ओढ़नी टांग रखी है, लेकिन अगले ही लम्हे इसका दिल सीने से बाहर आने को था। बिल्कुल ऐसे जैसे कि कोई बंद इंजन अंदर जल रहा हो, गहरा गड़ा सियाह धुआं जैसे इससे पूरे मुंह को सियाह कर रखा था। अरसलान फौरन हमजा की तरफ झुककर कहता है कि हमजा इधर देख, एक औरत, वो कफन में। हमजा हंसता है, तू फ्लाइट से उतरा है या ख्वाब कोई देखकर? कहाँ है औरत? अरसलान दोबारा देखता है, लेकिन इसी लम्हे वो औरत गायब हो चुकी होती है। कुछ देर बाद ऐलान होता है। कार्गो कॉरिडोर में ये दोनों दोस्त चल रहे होते हैं। कतर एयरवेज के सामान की लोडिंग में मज़ीद ताख़ीर हो गई है। अरसलान गुस्से और बेचैनी से उठ खड़ा होता है। दोनों दोस्त कार्गो वाले लंबे कॉरिडोर की तरफ चल पड़ते हैं, जहां शीशों के पीछे लगेज की मूवमेंट दिख रही होती है। कॉरिडोर तकरीबन खाली था। फ्लोर पर हल्की सी नमी थी, जैसे अभी धुलाई हुई हो। ऊपर लगे फ्लोर पर जो लाइट्स थी वो हल्की हल्की टिमटिमा रही थी। अरसलान अचानक रुक जाता है। हमजा देख, सामने, इसके सामने बिल्कुल राहदारी के बीच वही कफन वाली औरत खड़ी होती है। एक बार वो आहिस्ता आहिस्ता सांस ले रही होती है और हर सांस के साथ सियाह धुआं इसके मुंह से बाहर निकलकर फिजा में फैल रहा होता है। इसका चेहरा मुकम्मल तौर पर धुएं में गुम था। सिर्फ इसकी आंखें दो आग जैसी सुर्ख नुक्ते धुएं के अंदर चमक रहे थे। अरसलान की चीख गले में ही अटक जाती है। हमजा चीखता है, अरसलान, वहाँ कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, तुझे हो क्या गया है? अरसलान कांपते हुए कहता है कि वो मुझे देख रही है। दोनों वापस बैठने की जगह की तरफ भागते हैं। हमजा कहता है कि यार, तुम्हें वहम बहुत जल्दी हो जाता है। तुम खुद कह रहे थे ना कि कतर की फ्लाइट में नींद पूरी नहीं हुई है। अरसलान सर झटकता है, मगर इसका दिल नहीं मान रहा होता। वो जानता था कि इसने कुछ देखा है, कुछ ऐसा जो इंसान बिल्कुल भी नहीं था। वो दोनों फिर बेंच पर बैठते हैं, लेकिन इस बार फिजा में अजीब सी बू फैली होती है, जले हुए कपड़े जैसी, या किसी पुराने कमरे की सी सड़ांध। अरसलान के बाजू पर सर्द लहर सी दौड़ जाती है। ये बू कहाँ से आ रही है? हमजा जवाब देने ही वाला था कि अरसलान के बिल्कुल करीब इसके कान के पास कोई सांस लेता है, एक लंबी घुटी हुई, और इसकी सांस के साथ वही काला धुआं। अरसलान झट से मुड़कर देखता है और बैठ ही जाता है खौफ से कि वो औरत इसके बिल्कुल पास खड़ी होती है, इतनी करीब कि इसका सया धुआं अरसलान के चेहरे से टकरा रहा होता। और इसका कफन सफ़ेद था, मगर इसके नीचे से जैसे कोई सियाह हाथ बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हो। अरसलान आखिरकार चीख पड़ता है और हमजा, लेकिन हमजा के जाविये से वहाँ कुछ भी नहीं था। अरसलान अपना सामान छोड़कर
اٹھ کھڑا ہوتا ہے اور سیدھا راہداری کی طرف بھاگتا ہے۔ اس کی سانس پھول رہی ہوتی ہے، قدم لڑکھڑا رہے ہوتے ہیں کہ پیچھے اسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے کوئی سفید لباس ہوا میں گھسیٹتا ہوا اس کے پیچھے آ رہا ہو۔ کسی بھاری چیز کی رگڑ کی آواز، کسی گھسیٹنے کے قدم۔ ارسلان چیختا ہوا دوڑتا ہے، وہ میرے پیچھے ہے حمزہ، وہ میرے پیچھے ہے۔ حمزہ بھی اس کے پیچھے بھاگتا ہے مگر پیچھے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بالآخر وہ دونوں مرکزی ہال میں پہنچتے ہیں جہاں روشنی زیادہ ہوتی ہے۔ ارسلان پوری سانسوں میں دیوار سے لگ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ حمزہ سختی سے پکڑ کر اسے کہتا ہے کہ ارسلان مجھے بتا تو نے کیا دیکھا ہے، تجھے کیا ہو رہا ہے؟ ارسلان کپ کپاتی آواز میں دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ عورت انسان نہیں تھی، اس کا چہرہ دھواں بالکل سیاہ جیسے کسی نے آگ میں جلا دیا ہو، اور وہ مجھے دیکھ رہی تھی بالکل نزدیک سے۔ حمزہ خاموش ہو جاتا ہے کیونکہ اسی لمحے ارسلان کے پیٹھ کے پیچھے روشنی کے پاس ایک سفید کپڑا ہلکا سا ہلتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ حمزہ کی تو مانو جیسے سانس کیا جسم سے جان ہی آدھی نکل جاتی ہے۔ اسے پہلی بار کچھ نظر آتا ہے، صرف ایک لمحے کے لیے ایک دھواں میں لپٹا ہوا چہرہ۔ وہ فوراً ارسلان کو پکڑ کر پیچھے ہٹاتا ہے، چلو ابھی اسی وقت یہاں سے نکلتے ہیں۔ دونوں ایئرپورٹ سے بالکل باہر نکل کر اپنی گاڑی میں بیٹھتے ہیں کہ ارسلان سانس بحال کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں دوبارہ کبھی رات کو کراچی ایئرپورٹ نہیں آؤں گا۔ حمزہ خاموش رہتا ہے، گاڑی سٹارٹ کرتا ہے لیکن آخری لمحے میں وہ بیک ویو مرر میں دیکھتا ہے تو ایئرپورٹ کے شیشے کے دروازے کے پیچھے وہ عورت کھڑی، کفن اوڑھے، سیاہ دھواں منہ سے نکلتا ہوا، اور اس بار اس کا چہرہ پوری طرح واضح جلا ہوا پگھلا ہوا صرف ایک لمحے کے لیے دکھتا ہے کہ حمزہ جلدی سے مرر جھٹک دیتا ہے۔ ارسلان پوچھتا ہے کہ کیا ہوا؟ حمزہ آہستہ سے کہتا ہے کہ ارسلان میں شاید غلط تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو یا ٹائم پاس، وہ صرف تمہیں نہیں دیکھ رہی تھی۔ گاڑی رات کی سڑکوں پر دوڑ جاتی ہے اور ایئرپورٹ کے اندر وہ عورت دھیرے دھیرے دھواں بنتی ہے اور پھر غائب ہو جاتی ہے۔ حمزہ کہتا ہے کہ وہ عورت نہیں تھی، وہ کوئی شیطان تھا۔ وہ کہتا ہے کہ ہماری اس بات پر کوئی یقین کرے گا؟ تو ارسلان کہتا ہے کہ کوئی یقین کرے نہ کرے لیکن آج کے بعد میں کبھی بھی رات کے اس فلائٹ نہیں لوں گا، اور رات کی اگر فلائٹ ہو بھی جائے گی تو میں کراچی ایئرپورٹ پر نہیں ٹھہروں گا۔ ارسلان بتاتا ہے کہ دوسرے دن وہ اپنے دوست کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کا لگیج جو کہ کراچی ایئرپورٹ پر لگیج پینڈنگ ایریا میں پڑا ہے وہاں سے اٹھا لائے۔ وہ بتاتا ہے کہ اس رات کی بات میں کتنے ہی وزٹ کر کیے، کتنی ہی دفعہ میرا آنا جانا ہوا، لیکن میں صبح فجر ہی کی فلائٹ سے جاتا ہوں اور واپسی پر بھی جو میری بیک فلائٹ ہوتی ہے، ریٹرن فلائٹ ہوتی ہے، وہ بھی صبح ہی کی ہوتی ہے۔ حمزہ کہتا ہے کہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ میرا دوست ارسلان مجھے بیوقوف یا پاگل بنانے کے لیے یا وقت کو کاٹنے کے لیے کہ کسی طرح سے لگے جائے، وہ میرے ساتھ یہ حرکتیں کھیل رہا ہے اور آخر میں ہنس جائے گا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ عورت واقعی کفن میں کھڑی دھواں اپنے چہرے سے نکال رہی تھی۔ وہ بتاتا ہے کہ یہ واقعہ میں نے بہت سارے دوستوں کو بتایا تو کسی نے آج تک اس پر یقین نہیں کیا، لیکن میں اور میرا دوست جو میرے ساتھ ہمراز تھا ارسلان، وہ کہتا ہے کہ کسی کو بتا کر کیا کرنا ہے، بس اپنی ہی چیزوں سے سبق سیکھو۔ اور آج کے بعد ہم نے کبھی بھی رات کی فلائٹ نہ لی اور نہ ہی کراچی ایئرپورٹ پر رات کے ٹائم کے اوپر جب پیسنجرز کم ہوتے ہیں تو نہ ہی ہم نے کبھی وہاں ویٹنگ کی۔ اور یہ تمام واقعہ ایک ایسی سچی کہانی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب جب اس واقعے کو ہم یاد کرتے ہیں تو ہماری روح تک کانپ جاتی ہے۔